बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की मोहब्बत का नूर जब सीने में उतर जाए तो उस नूर से इंसान का अंदर बाहर चमक उठता है। कल्ब की तारीकियां मामूली नहीं होती, ये इंसान के वजूद को तारीक कर देती हैं। हर नेमत बेबहा होने के बावजूद इंसान बेकरार रहता है। इसलिए अल्लाह से हमेशा दिली सुकून और उसकी मोहब्बत की दुआ मांगे। कुरान सिर्फ उसके दिल पे उतरता है जो कुरान के अहकामात को मानता है। कुरान एक ऐसी किताब है जिसे रोज़ पढ़ना होता है। ये महीने में एक दफ़ा जोश में खोल के चंद आंसू बहा के वापस रख देने की किताब नहीं है। ये हर रोज़ पढ़ी जाने वाली किताब है, खुशी में और नाखुशी में, आसानी में और तकलीफ़ में। अल्लाह ताला आप सबको कुरान पाक पढ़ने वाला और इसको समझने वाला बनाए। अल्लाह ताला आप सबकी तमाम नेक और जायज़ हाजात को पूरा फरमाए और आपके तमाम अहल व अयाल को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह अल-अंबिया की आयत नंबर 85 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफ़हीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और यही नेमत इस्माइल और अदरीस और जुल्किफ्ल को दी कि ये सब साबिर लोग थे। इसकी तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो तफ़हीमुल कुरान जिल्द सोम, तफसीर सूरह मरियम, हाशिया नंबर 33। और इसकी तफसीर है, जुल्किफ्ल का लफ्जी तर्जमा है साहबे नसीब और मुराद है इखलाकी बुजुर्गी और सवाब आखरत के लिहाज से साहबे नसीब, ना कि दुनियावी फ़ायदा व मुनाफा के लिहाज से। ये उन बुजुर्ग का नाम नहीं बल्कि लक़ब है। कुरान मजीद में 2 जगह इनका जिक्र आया है और दोनों जगह उनको इसी लक़ब से याद किया गया है, नाम नहीं लिया गया। मुफस्सिरीन के अक़वाल इस मामले में बहुत मुस्तरिब हैं कि ये बुज़ुर्ग कौन हैं, किस मुल्क और कौम से ताल्लुक़ रखते हैं और किस ज़माने में गुजरे हैं। कोई कहता है कि ये हज़रत ज़िक्रिया का दूसरा नाम है, हालांकि ये सरीहन गलत है क्योंकि उनका जिक्र अभी आगे आ रहा है। कोई कहता है कि ये हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम, कोई यूशा बिन नून का नाम लेता है, कोई कहता है ये अलियसा हैं, हालांकि ये भी गलत है। सूरह स्वाद में इनका जिक्र अलग किया गया है और जुल्किफ्ल का अलग। कोई इन्हें हज़रत अल-यसा का खलीफा बताता है और किसी का कौल है कि ये हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे जो उनके बाद नबी हुए और इनका असली नाम बिशर था। आलूसी ने रूहुल मानी में लिखा है कि यहूदियों का दावा है कि ये हिजकियाल यानी हिजकीएल नबी हैं जो बनी इसराइल की असीरी यानी 597 कबल मसीह के ज़माने में नबूवत पर सरफराज हुए और नहर खाबूर के किनारे एक बस्ती में फ़राइज़ नबूवत अंजाम देते रहे। इन मुख्तलिफ अक़वाल की मौजूदगी में यकीन और एतमाद के साथ नहीं कहा जा सकता कि फिलवाक़या ये कौन से नबी हैं। मौजूदा ज़माने के मुफस्सिरीन ने अपना मिलान हिजकीएल नबी की तरफ जाहिर किया है, लेकिन हमें कोई माकूल दलील ऐसी नहीं मिली जिसकी बिना पर यह राय कायम की जा सके। ताहम अगर इसके लिए कोई दलील मिल सके तो ये राय काबिल तरजीह हो सकती है, क्योंकि बाइबल के सहीफ़ा हिजकीएल को देखने से मालूम होता है कि फिलवाक़या वो इस तारीफ के मुस्तहिक़ हैं जो इस आयत में की गई है, यानी साबिर और सालह। वो इन लोगों में से थे जो यरूशलेम के आखिरी तबाही से पहले बख्त नसर के हाथों गिरफ्तार हो चुके थे। बख्त नसर ने इराक में इसराइली कैदियों की एक नौ आबादी दरियाए खाबूर के किनारे कायम कर दी थी जिसका नाम तल अबीब था। इसी मकाम पर 594 कबल मसीह में हज़रत हिजकीएल नबूवत के मनसब पर सरफराज हुए, जबकि उनकी उम्र 30 साल थी और मुसलसल 22 साल एक तरफ गिरफ्तार बला इसराइलियों को और दूसरी तरफ यरूशलेम के गाफिल वो सरशार बाशिंदों और हुक्मरानों को चौंकाने की खिदमत अंजाम देते रहे। इस कार्य अजीम में उनके इन्हमाक का जो हाल था उसका अंदाज़ा इससे किया जा सकता है कि नबूवत के 9वें साल उनकी बीवी, जिन्हें वो खुद मंजूर नज़र कहते हैं, इंतकाल कर जाती हैं। लोग उनकी ताज़ियत के लिए जमा होते हैं और ये अपना दुखड़ा छोड़कर अपनी मिल्लत को खुदा के इस अजाब से डराना शुरू कर देते हैं जो उसके सर पर तुला खड़ा था।
باب 24 آیت 15 ٹو 27۔ بائبل کا صحیفہ حزقیل ان صحیفوں میں سے ہے جنہیں پڑھ کر واقعی یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ الہامی کلام ہے۔ آیت نمبر 86، اور ان کو ہم نے اپنی رحمت میں داخل کیا کہ وہ نیکوکاروں میں سے تھے۔ آیت نمبر 87، اور مچھلی والے کو بھی ہم نے نوازا، یاد کرو جب کہ وہ بگڑ کر چلا گیا تھا اور سمجھا تھا کہ ہم اس پر گرفت نہ کریں گے، آخر کو اس نے تاریکیوں میں سے پکارا، نہیں ہے کوئی خدا مگر تو، پاک ہے تیری ذات، بے شک میں نے قصور کیا۔ اس کی تفسیر ہے، مراد ہے حضرت یونس علیہ السلام، کہیں ان کا نام لیا گیا ہے اور کہیں ذوالنون اور صاحب الحوت یعنی مچھلی والے کے القاب سے یاد کیا گیا ہے۔ مچھلی والا انہیں اس لیے نہیں کہا گیا کہ وہ مچھلیاں پکڑتے یا بیچتے تھے، بلکہ اس بنا پر کہ اللہ تعالیٰ کے اذن سے ایک مچھلی نے ان کو نگل لیا تھا، جیسا کہ سورۃ صفات آیت نمبر 142 میں بیان ہوا ہے۔ مزید تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن سورہ یونس حواشی نمبر 98 ٹو 100، الصفات حواشی نمبر 77 ٹو 85، یعنی وہ اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے قبل اس کے کہ خدا کی طرف سے ہجرت کا حکم آتا اور ان کے لیے اپنی ڈیوٹی چھوڑنا جائز ہوتا۔ انہوں نے خیال کیا کہ اس قوم پر تو عذاب آنے والا ہے، اب مجھے کہیں چل کر پناہ لینی چاہیے تاکہ خود بھی عذاب میں نہ گر جاؤں۔ یہ بات بجائے خود تو قابل گرفت نہ تھی، مگر پیغمبر کا اذن الہی کے بغیر ڈیوٹی سے ہٹ جانا قابل گرفت تھا، یعنی مچھلی کے پیٹ میں سے جو خود تاریک تھا اور اوپر سے سمندر کی تاریکیاں مزید۔ آیت نمبر 88، تب ہم نے اس کی دعا قبول کی اور غم سے اس کو نجات بخشی، اور اسی طرح ہم مومنوں کو بچا لیا کرتے ہیں۔ آیت نمبر 89، اور زکریا کو جب کہ اس نے اپنے رب کو پکارا کہ اے پروردگار مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور بہترین وارث تو تو ہی ہے۔ آیت نمبر 90، پس ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے یحییٰ عطا کیا اور اس کی بیوی کو اس کے لیے درست کر دیا۔ یہ لوگ نیکی کے کاموں میں دوڑ دھوپ کرتے تھے اور ہمیں رغبت اور خوف کے ساتھ پکارتے تھے اور ہمارے آگے جھکے ہوئے تھے۔ اس کی تفسیر ہے، تشریح کے لیے ملاحظہ ہو تفہیم القرآن جلد اول آل عمران آیت نمبر 37 ٹو 41، ماہ حواشی جلد سوم سورہ مریم آیت نمبر 2 ٹو 15، ماں حواشی بیوی کو درست کر دینے سے مراد ان کا بھانج پن دور کر دینا اور سن رسیدگی کے باوجود حمل کے قابل بنا دینا ہے۔ بہترین وارث تو ہی ہے، یعنی تو اولاد نہ بھی دے تو غم نہیں، تیری ذات پاک وارث ہونے کے لیے کافی ہے۔ اور اس سیاق و سباق میں انبیاء کا ذکر جس مقصد کے لیے کیا گیا ہے اسے پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کے واقعے کا ذکر کرنے سے یہ ذہن نشین کرنا مقصود کہ یہ سارے نبی محض بندے اور انسان تھے، الوہیت کا ان میں شائبہ تک نہ تھا، دوسروں کو اولاد بخشنے والے نہ تھے، بلکہ خود اللہ کے آگے اولاد کے لیے ہاتھ پھیلانے والے تھے۔ حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ ایک نبی اولو العزم ہونے کے باوجود جب ان سے قصور سرزد ہوا تو انہیں پکڑ لیا گیا، اور جب وہ اپنے رب کے آگے جھک گئے تو ان پر فضل بھی ایسا کیا گیا کہ مچھلی کے پیٹ سے زندہ نکال لائے گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر اس لیے کیا گیا کہ نبی کا مبتلا مصیبت ہونا کوئی نرالی بات نہیں ہے، اور نبی بھی جب مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے تو خدا ہی کے آگے شفا کے لیے ہاتھ پھیلاتا ہے، وہ دوسروں کو شفا دینے والا نہیں ہے، خدا سے شفا مانگنے والا ہوتا ہے۔ پھر ان سب باتوں کے ساتھ ایک طرف یہ حقیقت بھی ذہن نشین کرنی مقصود ہے کہ یہ سارے انبیاء توحید کے قائل تھے اور اپنی حاجات ایک خدا کے سوا کسی کے سامنے نہ لے جاتے تھے، اور دوسری طرف یہ بھی جتانا مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ غیر معمولی طور پر اپنے نبیوں کی مدد کرتا رہا ہے، آغاز میں خواہ کیسی ہی آزمائشوں سے ان کو سابقہ پیش آیا ہو، مگر آخرکار ان کی دعائیں معجزانہ شان کے ساتھ پوری ہوئی ہیں۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 91 سے سٹارٹ کریں گے، تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔